तेरा कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। तेरी मान दिए है जिंदा सोने से भी कीमती, मेरा दिल ये दे गवाही है ये किताब अजीम। नाज़िल करे अपना कलाम, शिकस्ता दिलों को सुकून मिले, तारीखी दूर हो मेरी राहें रोशन कर। दिल अपना कलाम कसरत से ए खुदा बदल दे, रिहाई दे कसरत से फल मिला। कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। अजीज नाजरीन, मैं अयाद ज़रीफ आप तमाम देखने वालों को हमारे रोज़ के बाइबली मुतालियाती प्रोग्राम की नई किस्त में खुशामदीद कहता हूँ। इस प्रोग्राम में हम बाइबल मुक़द्दस की तमाम किताबों यानी पैदाइश ता मुकाशवा मुकम्मल मुताला पेश कर रहे हैं। हम पुराने और नए अहदनामे दोनों अहदनामों का मुकम्मल मुताला पेश कर रहे हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि अभी हम ज़बूर की किताब का मुताला कर रहे हैं और आज हम ज़बूर की किताब में से 9वें ज़बूर और फिर 10वें ज़बूर का मुताला करेंगे। लेकिन प्रोग्राम के बाकायदा आगाज से पहले मैं खुदा के खादिम भाई यूसुफ को स्टूडियोज में खुशामदीद कहूँगा। बहुत शुक्रिया भाई। और स्टूडियो में आए हमारे दीगर मेहमानों को भी खुशामदीद। भाई यूसुफ, हमने पिछली किस्त में 8वें ज़बूर का मुताला मुकम्मल किया, जिसमें नबूवती तौर पर मसीह का जिक्र है। मसीह यानी इब्ने आदम की सल्तनत में। मैं चाहता हूं कि आप हमें 9वें और फिर 10वें ज़बूर के मुतालिक बताइए ताकि हम इसका मुताला शुरू कर सकें। हमने पिछली किस्त में ज़बूर 8 का मुताला मुकम्मल किया और 8 का अदद खूबसूरत है। ये नई तख्लीक का अदद है। मसीह बादशाहत करेगा और मसीह आकर तख्लीक 9 में बादशाहत करेगा और इसीलिए ज़बूर 8 को इब्ने आदम का ज़बूर कहा जाता है। और फिर इसके बाद 9वां और 10वां ज़बूर एक दूसरे से जुड़े हुए हैं और ये उर्दू तर्जुमे में वाज़े नहीं है, पर ये इब्रानी ज़ुबान में बहुत ही वाज़े है कि इन मज़ामीरों को हरूफ तहज्जी के ज़बूर कहा जाता है। और इसके मानी क्या हैं? शुरू से होती है ए यानी कि पहली आयत, और बी दूसरी आयत, और सी से शुरू होती है तीसरी आयत। और यहाँ मैं कहूँगा कि ऐसे बहुत से ज़बूर हैं। 9वें और 10वें ज़बूर में एक सी हरूफ तहज्जी है, यानी ए से पहली आयत शुरू होती है और फिर आयत बी और फिर आयत सी से शुरू होती है। ये अंग्रेजी हरूफ तहज्जी के मुताबिक है। और फिर ज़बूर 9 और 10 इन दोनों में तकरीबन एक जैसी हरूफ तहज्जी है, लेकिन इनमें 6 हरूफ मौजूद नहीं। क्यों? क्योंकि दरअसल 6 का अदद बुराई का अदद है और हम ये भी बाखूबी जानते हैं कि आने वाले हैवान का अदद 666 होगा। हैवान, ये हैवान एक सियासी किरदार है जो कलीसिया के आसमान पर उठाए जाने के बाद मंजर आम पर आएगा। बहुत खूब। और ये बच जाने वाले वफादार ईमानदारों को सताएगा और इसका जिक्र वाज़े तौर पर 9वीं और 10वीं आयत में है। और इन मज़ामीरों में बाकी बचे ईमानदारों की बात है कि कलीसिया के आसमान पर उठाए जाने के बाद झूठा नबी और हैवान ईमानदारों को सताएगा। और फिर इस ज़बूर के आखिर में झूठे नबी का भी जिक्र हुआ है और उसका एक नाम ये भी है, इंसान जो कि खाक से है, मसीह के बरक्स जो कि आसमान का खुदावंद है। बाकी ईमानदार मुसीबत में खुदावंद से फरियाद करेंगे कि वो हम सब पर रहम करे। ज़बूर 9 और 10 में ईमानदारों की मुसीबतों और उनके दुखों का जिक्र है, जो कि वो मुसीबतें हैं जो उन्हें उस वक्त बर्दाश्त करनी हैं। भाई यूसुफ, 9वें बाब का उन्वान है मीर मुगन्नी के लिए मौत लबीन के सर पर दाऊद का मज़मूर। इस ज़बूर को पढ़ने और राय देने से पहले हमें बताएं कि मौत लबीन के क्या मानी है। अगर हम 2 ज़बूर को पढ़ें तो हमें ये मालूम होता है कि खुदावन ने मुझसे कहा कि तू मेरा बेटा है, तू आज मुझसे पैदा हुआ। ज़बूर 2 के मुताबिक मसीह खुदा का बेटा है और ये खुदा का बेटा रद्द हुआ क्योंकि जब वो पहले दुनिया में आया तो वो मसलूब हुआ। और फिर इसके बाद मैं कहूँगा कि ज़बूर 10 और 9 का मौजू वो बड़ी मुसीबत है जो कि उस कौम पर आएगी क्योंकि उन्होंने खुदा के बेटे को कत्ल किया और मसीह ने खुदा से दुआ की कि उनको माफ़ करे अगर वो तौबा कर लें।
پر انہوں نے توبہ نہ کی، تو کیا مسیح کی دعا ان لوگوں کے لیے قبول ہو سکتی ہے جن کے بارے میں کہا گیا کہ اگر وہ توبہ کر لیں؟ ہرگز نہیں، کیونکہ انہوں نے ماضی میں بھی ان سب مصیبتوں کا سامنا کیا۔ ہٹلر اور باقی لوگوں کی مصیبتیں سہیں اور مستقبل میں کلیسیا کے آسمان پر اٹھائے جانے کے بعد بھی سہیں گے، اور یہ اس لیے ہوا کہ انہوں نے خدا کے بیٹے کا انکار کیا تھا۔ یہ سب مصیبتیں مسیح کو قتل کرنے کے جرم میں آئیں۔ صحیح۔ اب میں 9واں زبور پڑھوں گا، اس کے بعد ہم ایک وقفہ لیں گے اور پھر مہمانوں کے سوالات کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ 9واں زبور میر مغنی کے لیے موت لبین کے سر پر داؤد کا مزمور۔ میں اپنے پورے دل سے خدا ان کی شکر گزاری کروں گا، میں تیرے سب عجیب کاموں کا بیان کروں گا۔ اے حق تعالیٰ، میں تیری ستائش کروں گا جب میرے دشمن پیچھے ہٹتے ہیں تو تیری حضوری کے سبب سے لغزش کھاتے اور ہلاک ہو جاتے ہیں، کیونکہ تو نے میرے حق کی اور میرے معاملے کی تائید کی ہے۔ تو نے تخت پر بیٹھ کر صداقت سے انصاف کیا، تو نے قوموں کو جھڑکا، تو نے شریروں کو ہلاک کیا ہے، تو نے ان کا نام عبدالآباد کے لیے مٹا ڈالا ہے۔ دشمن تمام ہوئے، وہ ہمیشہ کے لیے برباد ہو گئے، اور جن شہروں کو تو نے ڈھا دیا ان کی یادگار تک مٹ گئی۔ لیکن خداوند ابد تک تخت نشین ہے، اس نے انصاف کے لیے اپنا تخت تیار کیا ہے، اور وہی صداقت سے جہان کی عدالت کرے گا، وہ راستی سے قوموں کا انصاف کرے گا۔ خداوند مظلوموں کے لیے اونچا برج ہوگا، مصیبت کے ایام میں اونچا برج، اور وہ جو تیرا نام جانتے ہیں تجھ پر توکل کریں گے، کیونکہ اے خداوند تو نے اپنے طالبوں کو ترک نہیں کیا۔ ہم ایک وقفے کے بعد مہمانوں کے سوالات کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ عزیز ناظرین، ملتے ہیں ایک وقفے کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے۔ عزیزو، جہنم کے بارے میں بات کرنے سے پہلے ان کا سوچیں جو گمراہ ہیں اور جہنم کے راستے پر ہیں۔ ان کے لیے ہمارا دل دکھی ہوتا ہے کیونکہ وہ مسیح کو نہیں پاتے۔ ایک غیر ایماندار نے ڈیوائٹ موڈی کے لیے کہا، جو ایک مشہور مبشر ہیں، مجھے جہنم کے بارے میں کلام سننے میں خوشی نہیں ہوتی، صرف موڈی اس کے متعلق بات کر سکتا ہے۔ خوش آمدید، آئیے چلتے ہیں مہمانوں کی جانب اور جانتے ہیں ان کا سوال۔ تیسری آیت ہے، جب میرے دشمن پیچھے ہٹتے ہیں۔ چھٹی آیت میں لکھا ہے دشمن۔ دشمن کون ہے؟ اس نے کس کو دشمن کہا؟ بھائی یوسف، اس نے تیسری اور چھٹی آیت میں کن دشمنوں کا ذکر کیا؟ عام طور پر ایمانداروں کے در حقیقت روحانی دشمن ہوتے ہیں۔ پرانے عہد نامے میں ان کے اصل دشمن تھے۔ اگر نبوتی نظریے سے دیکھیں تو بڑی مصیبت کے وقت بیرونی اور اندرونی دشمن ہوں گے، اور زبور 9 میں اس نے بیرونی دشمنوں کی بات کی اور ان کا واضح طور پر ذکر کیا۔ بیرونی دشمن مطلب بہت سے لوگ ان کے خلاف ہو گئے، اور میں کہوں گا کہ اسور کے لوگ اس کی واضح مثال ہیں، اور ماضی میں شاہ اسور نے لوگوں کی مخالفت کی، جیسے حزقیہ بادشاہ کے دور میں ہوا، کیونکہ اس کے بارے میں نبوت تھی کہ مستقبل میں اسوری دشمن کے طور پر آ کر باقی ممالک سے مل جائیں گے، مطلب ممالک سے مل کر تمام لوگوں کو نقصان پہنچائیں گے، اور زبور 9 میں اس دشمن کا ذکر ہے جو اور قوموں سے ہیں، یعنی کہ بیرونی دشمن، جبکہ زبور 10 میں اندرونی دشمن کا ذکر ہے جو آپ کے اندر دشمن ہو، اور دراصل ان کو شریر کہا گیا ہے۔ اس نے 5 بار شریروں کا ذکر کیا، اس کے مددگار بھی لوگوں کو نقصان پہنچائیں گے، اور یہاں میں کہوں گا کہ خاص کر کے وہ جھوٹا نبی ہے، اور میں کہوں گا کہ اس کے مددگار بھی لوگوں کو نقصان ہی پہنچائیں گے، اور ان کا سردار خاک سے بنا انسان ہے، وہ مخالف مسیح یعنی جھوٹا نبی ہے۔ جب قوموں سے دشمن آ کر لوگوں کو گھیر لیں گے تو خداوند نے جو کہا پورا ہوگا، یروشلم غیر قوموں سے پامال ہوتا رہے گا، یا فرق قسم کے دشمن ہیں؟ مسیح نے لوکا کے 21ویں باب میں کہا، جب تک غیر قوموں کی میعاد پوری نہ ہو یروشلم غیر قوموں سے پامال ہوتا رہے گا، یعنی کہ 2000 سال سے بھی زیادہ، اور غیر قومیں یروشلم میں رہیں گی، اور وہ غیر قومیں ابھی بھی ہیں۔ ہم ابھی 21ویں صدی میں موجود ہیں،
इसके बावजूद मसीह ने कहा, सच है कि जब तक गैर कौमों की मियाद पूरी ना हो, यरूशलेम गैर कौमों से पामाल होता रहेगा और मुस्तकबिल में दुश्मन यरूशलेम को एक दफा फिर से आकर घेर लेगा। और ज़िक्रिया के 14वें बाब में इसकी तफसील मौजूद है। यहाँ लिखा है कि तेरा माल लूट कर तेरे अंदर बांटा जाएगा। सही, यहाँ पर बैरूनी दुश्मन की बात है और कौमों की फौजें उन्हें घेर लेंगी और खुदा उनकी निजात का काम करेगा। सही। उसने खुदा की बात की। तबाही के बाद दुश्मन तमाम हुए पर लिखा है, लेकिन खुदावन अब तक तख्तनशीन है। उसने इंसाफ के लिए अपना तख्त तैयार किया है और वही सदाकत से जहान की अदालत करेगा, वो रास्ते से कौमों की अदालत करेगा। उसने किस वक्त की बात की? उसने एक शानदार असूल बयान किया है। अगर खुदा अदालत ना करे तो इंसान मुश्किल में मायूस और थका हुआ रहता है, क्योंकि शरीर बेरहम है। लेकिन हम जानते हैं कि एक वक्त आएगा जब खुदावंद अदालत जरूर करेगा और इसीलिए ईमानदारों को तसल्ली है। और दूसरी बात जो दीनदारों को और खुदावंद से डरने वालों को तसल्ली देती है, ये है कि खुदा इंसानी मिजाज के मुताबिक अदालत नहीं करता। हालांकि कोई भी खुदा पर सवाल नहीं उठा सकता, लेकिन इसका मतलब हरगिज ये नहीं है कि खुदा मिजाज के मुताबिक अदालत करता है, लेकिन खुदा रास्ते के मुताबिक अदालत करता है। और मैं कहूँगा कि पालूस रसूल नए अहदनामे में कहता है कि वही रास्ते से दुनिया की अदालत करेगा, और वो ये भी कहता है कि चालाकी से नहीं बल्कि रास्ते से। और हम रास्ते और इंसाफ की बुनियाद पर बचाए जाते हैं, तो मैं कहूँगा खुदा का शुक्र हो, क्योंकि मसीह की सलीब इसका बेहतरीन सबूत है कि खुदा ने रास्ते से ईमानदारों का इंसाफ किया। भाई, मैं यहाँ पर कहना चाहूँगा कि 9वीं आयत और 10वीं आयत से ईमानदारों को हौसला मिलता है। लिखा है, खुदावन मजलूमों के लिए ऊंचा बुर्ज होगा, मुसीबत के अयाम में ऊंचा बुर्ज। ये मेरी पसंदीदा आयत हैं और मेरे दिल के बहुत करीब हैं, और मैं इसको मेरा लिखना भी यही चाहूँगा ख्याल है। अपनी नोटबुक में, जहाँ मैं अपने सही। बाकी लेक्चर्स को लिखता हूँ, और जिस कागज़ पर लिखा होगा अपने कमरे के सामने रखूँगा, खुदावन मजलूमों के लिए ऊंचा बुर्ज होगा। और वो जो तेरा नाम जानते हैं तुझ पर तवक्कल करेंगे, क्योंकि ऐ खुदावन तूने अपने तालिबों को तर्क नहीं किया। मैं चाहूँगा कि इन आयत पर अपना तबसरा दें और उन लोगों के दुख का अजाला करे जिनका भरोसा खुदा उन पर है। दरअसल मैं कहूँगा कि ये 2 आयात पढ़कर सच में हमारे दिल को तसल्ली मिलती है। मुसीबत के आयाम नबूवत के मुताबिक ये मुस्तकबिल में आते हैं, पर दुनिया में हर वक्त मुश्किल ही रहती है। ईमानदारों ने हमेशा मुश्किलात में ही जिंदगी गुजारी है। अजीज सामाइन, शायद आपके भी हालात बहुत कठिन हों, लेकिन ये 2 आयात आपके लिए हैं। मैं इनको दोबारा पढ़ूंगा ताकि इनको सुनकर आपकी सच में हौसला अफजाई हो सके। खुदावंद मजलूमों के लिए ऊंचा बुर्ज होगा, मुसीबत के अयाम में ऊंचा बुर्ज। आप मुसीबत में हैं या फिर मुश्किल वक्त से गुजर रहे हैं, तो यही आपकी ताकत है, क्योंकि मुश्किल हालात के बावजूद आप खुदावंद में पनाह पाते हैं। और उसने कहा, वो जो तेरा नाम जानते हैं तुझ पर तवक्कल करेंगे। क्या आप उस अजीम नाम से वाकिफ हैं? खुदावंद का नाम। उसने फरमाया, मैं उसे सरफराज करूंगा क्योंकि उसने मेरा नाम पहचाना है। और वो जो तेरा नाम जानते हैं तुझ पर तवक्कल करेंगे, ये उसका वादा है, क्योंकि ऐ खुदावंद तूने अपने तालबों को तर्क नहीं किया। शुक्रिया भाई यूसुफ। 15वीं आयत है, कौमें खुद उस गड्ढे में गिरी हैं जिसे उन्होंने खोदा था, जो जाल उन्होंने लगाया था उसमें उन्हीं का पाँव फंसा। यकीनन उसने यहाँ मुस्तकबिल के लिए कहा। जब दुश्मन लोगों पर हमला करेंगे, मुझे इस आयत पर एक आम राय दीजिए। शरीर दीनदारों के लिए क्या जाल बिछाते हैं और खुदा उन्हें कैसे बचाता है, इसके मुतालिक बताइए। देखिए, खुदा का एक असूल है, फरेब ना खाओ जो ठट्ठों में नहीं उड़ाया जाता, क्योंकि आदमी जो कुछ बोता है वही काटेगा। और बहुत से लोगों ने दूसरे मुमालिक के खिलाफ साजिश की। उन्होंने दूसरे मुमालिक के लिए बम तैयार किए, लेकिन वो खुद ही मारे गए। कौमें खुद उस गड्ढे में गिरी हैं जिसे उन्होंने दूसरों के लिए खोदा। उन्होंने गड्ढा खोदा पर वो खुद उसमें गिर गए। ये बात कौमों और मुल्कों और खानदानों पर और इनफरादी सतह पर भी पूरी होती है। हमने ज़बूर में पढ़ा कि खुदा अदालत करता है, वो सब कुछ देखता है। अगर तो मुल्क में मस्कीनों को मजलूम और अदल और इंसाफ को मुतबरक देखे तो इससे हैरान ना हो, क्योंकि एक बड़ों से बड़ा है जो निगाह करता है, और कोई इन सब से भी बड़ा है। भाई यूसुफ, 18वीं आयत से आखिर तक लिखा है, क्योंकि मस्कीन सदा भूले बिस्तरे ना रहेंगे, ना गरीबों की उम्मीद हमेशा के लिए टूटेगी। उठे खुदावन, इंसान गालिब ना होने पाए।
قومों की अदालत तेरे हजूर हो, ऐ खुदावंद उनको खौफ दिला, कौमें अपने आप को बशर ही जाने। इस पर अपनी राय दें, गरीबों की उम्मीद ना टूटेगी और खुदा उन कौमों पर अपना हाथ बढ़ाएगा ताकि वो खुद को बशर ही जाने। दरअसल खुदा गरीबों का खास ख्याल रखता है। अगर हम 10 ज़बूर पढ़ें तो उसमें गरीब का लफ्ज़ 7 मरतबा इस्तेमाल किया गया है। खुदाम के सिवा उनका कोई नहीं, और बेकस अपने आप को तेरे सपुर्द करता है और तू ही यतीमों का मददगार रहा है। और मैं कहूँगा दूसरी आयत भी बहुत ही खूबसूरत है और इस आयत को सुनहरी हरूफ में लिखना चाहिए, कौमें अपने आप को बशर ही जाने। दरअसल कौमें भूल चुकी हैं कि वो इंसान हैं। उनकी तकनीकी कामयाबी से वो सोचते हैं कि वो खुदा हैं। उनके मुंह आसमान पर हैं और उनकी जुबानें जमीन पर सैर करती हैं। लेकिन मैं कहूँगा कि वो सब एक इंसान ही हैं, और ये बात यसाया की किताब में बहुत बार दोहराई गई है। और यसाया 2 में लिखा है कि पस तुम इंसान से जिसका दम उसके नथनों में है बाज रहो, क्योंकि उसकी क्या कद्र है। अगर इंसान अंदर सांस ले और बाहर ना करे तो वो मर जाएगा। और यसाया के 40वें बाब में खूबसूरत तरीन अल्फाज लिखे हैं कि यहाँ लिखा है कि यसाया 40वां बाब उसकी 17वीं आयत, यहाँ लिखा है कि सब कौमें उसकी नज़र में हेच हैं, बल्कि वो उसके नज़दीक बतालत और नाचीज से भी कमतर गिनी जाती हैं। और फिर उसने खूबसूरत अल्फाज कहे, यसाया 51 उसकी 12वीं आयत, तुमको तसल्ली देने वाला मैं हूँ। तो कौन है जो फानी इंसान से और आदम जात से जो घास की मानिंद हो जाएगा डरता है, और खुदामद अपने खालिक को भूल गया है। इसलिए लोगों को याद रहे और हमें भी याद रहे कि हम सिर्फ एक इंसान हैं। हम इंसान हैं और हम मिट्टी से बने हैं। सो खुदा के अलावा किसी से खौफ ना खाएं, क्योंकि आपने उसके हजूर हाजिर होकर हिसाब देना है। भाई यूसुफ, मैं 10वें ज़बूर की 12वीं आयत से पढ़ूंगा, उसके बाद हम वक्फा लेंगे और मेहमानों के सवालात के साथ हाजिर होंगे। उठे खुदावन, ऐ खुदा अपना हाथ बुलंद कर, गरीबों को ना भूल। शरीर किस लिए खुदा की आहानत करता है और अपने दिल में कहता है कि तू बाज पुरस ना करेगा। तूने देख लिया है क्योंकि तू शरारत और बुग़्ज़ देखता है, ताकि अपने हाथ से बदला दे। बेकस अपने आप को तेरे सपुर्द करता है, तू ही यतीम का मददगार रहा है। शरीर का बाजू तोड़ दे और बदकार की शरारत को जब तक नाबूद ना हो ढूंढ ढूंढ कर निकाल। खुदावंद अब्दुल आबाद बादशाह है, कौमें उसके मुल्क में से नाबूद हो गईं। ऐ खुदावंद, तूने हलीमों का मुद्दा सुन लिया है, तू उनके दिल को तैयार करेगा। तू कान लगाकर सुनेगा कि यतीम और मजलूम का इंसाफ करे, ताकि इंसान जो खाक से है फिर ना डराए। हम एक वक्फे के बाद मेहमानों के सवालात के साथ हाजिर होंगे। नाजरीन, मिलते हैं एक छोटे से वक्फे के बाद, हमारे साथ रहिए। खुशामदीद, आइए चलते हैं मेहमानों की जानिब और जानते हैं उनका सवाल। आज नौजवानों में बेदीनी की लहर दौड़ चुकी है और वो सोचते हैं कि खुदा शरीर का हिसाब नहीं करता और गरीब हमेशा मुसीबत उठाते हैं। इस सवाल के मुतालिक क्या कहेंगे कि शरीर किस लिए खुदा की आहानत करता है? आज बहुत से लोग बेदीन हो चुके हैं क्योंकि उनका ख्याल है कि जब शरीर घुमंड करते और मजलूम सताए जाते हैं तो खुदा उनकी फिक्र नहीं करता। यहाँ 3 चीजें जानना बहुत जरूरी हैं। और पहली चीज, इस दुनिया में उलझन और अफरा तफरी का बायस खुदा नहीं। खुदा ने कायनात तख्लीक की तो सब कुछ अच्छा था, लेकिन फिर गुनाह आया, और मैं कहूँगा कि ये गुनाह इंसान की मर्जी से आया, खुदा इसका जिम्मेदार नहीं। बस जिस तरह एक आदमी के सबब से गुनाह दुनिया में आया और गुनाह के सबब से मौत आई, और मसीह के सबब से गुनाह नहीं आया बल्कि वो इसलिए आया ताकि हमें रिहाई दे। लेकिन इंसान के सबब से गुनाह आया और यही इस दुनिया में उलझन का बाइस बना। इसका जिम्मेदार इंसान है, लेकिन मसीह आया ताकि हमें गुनाहों से बचाए। दूसरी चीज, मैं कहूँगा कि खुदा कादिर है और अपनी मर्जी हम पर लागू कर सकता है, और वो इस लायक है, और वो मुस्तकबिल में ऐसा करेगा। पर वो इंसान को मौका देता है ताकि कोई भी उसको ऐसा जालिम ना समझे जिसके साथ बात ना कर सकें। और खुदा ने हर एक इंसान को ये मौका दिया है और हर निज़ाम को मौका दिया है,
اور یہاں پر میں یہ کہنا چاہوں گا کہ انسان نے ہر طرح کا نظام آزمایا ہے اور بھی بہت کچھ کہ دنیا کے مسائل کا ہمیں کوئی حل مل جائے۔ انسان کے مطابق کمیونزم تب ہوگا جب سب چیزیں برابر بٹ جائیں، یعنی سب غریب ہوں، امیر بھی غریب ہوں، کوئی بھی امیر نہ رہے۔ خدا نے بھی یہ موقع فراہم کیا ہے، لیکن خدا اس کا ذمہ دار ہرگز نہیں ہے۔ اور دوسری بات یہاں پر میں یہ کہوں گا کہ اس نے اپنی مرضی ہم پر نہیں ڈالی، لیکن وہ یہ چاہتا ہے کہ انسان خدا سے راضی ہو، اور اس نے سب کو یہ موقع دیا کہ انسان ہر طرح سے اپنا کام اپنی مرضی کے مطابق کرے اور خدا سے خوش ہو۔ تیسری چیز، مسیح دنیا کے گناہوں کو برداشت کر رہا ہے۔ یہ فضل کا دور ہے اور وہ تمام بدکاروں کو موقع دیتا ہے کہ وہ توبہ کریں، لیکن فضل کا دور ختم ہونے پر پھر کیا ہوگا؟ خدا آ کر اس دنیا میں اپنا نظام قائم کرے گا، کیونکہ جب تیری عدالت زمین پر جاری ہے تو دنیا کے باشندے صداقت سکھاتے ہیں۔ جی ہاں، یہاں افراتفری میں کہوں گا کہ بے دینی ہے، اور یہ بے دینی اس لیے ہے کہ انسان خدا کے کاموں کو غلط سمجھتا ہے۔ سو خدا انتظار کرتا ہے، وہ یکدم بدکاروں کو ہلاک نہیں کرتا۔ اس کا یہ مطلب نہیں کہ اور کہ جو وہ ہو رہا وہاں ہے اس سے موجود خوش نہیں ہے۔ اور وہ ان سب سے خوش نہیں، بلکہ وہ انتظار کرتا ہے تاکہ بدکاروں کو توبہ کا موقع ملے۔ وقت آنے پر وہ ان شریروں اور بدکاروں کو بدلہ بہت دے گا۔ خوب۔ جی صحیح، آپ نے پہلے کہا کہ زبور 9 میں بیرونی دشمنوں کی بات سے خدا کے لوگ بڑی مصیبت برداشت کریں گے۔ جی زبور 10 میں اندرونی دشمن کی بات ہے۔ آپ نے کہا کہ انسان کا اندرونی دشمن گناہ ہے، جھوٹا نبی، اور وہ بدکار مخالف مسیح ہوگا۔ ہمیں اس زبور کے ذریعے اس کے کردار کی خصوصیات بیان کریں۔ ہم نے دیکھا کہ وہ دراصل شریر ہے، اور اسے بے دین بھی کہا گیا ہے، اور پولس نے دوسرے تھسلنیکیوں 7:2 میں بہت واضح کہا ہے، کیونکہ بے دینی کا بھید تو اب بھی تاثیر کرتا جاتا ہے، مگر اب ایک اور روکنے والا ہے، اور جب تک کہ وہ دور نہ کیا جائے روکے رہے گا۔ کلیسیا اور روح القدس دور ہو جائے گا، اس وقت وہ بے دین ظاہر ہوگا۔ اور وہ بے دین کون ہے؟ وہ بدکار ہے۔ اور بے دین کا مطلب کیا ہے؟ یعنی اس کا کوئی دین نہیں۔ دراصل میں یہاں پر یہ کہنا چاہتا ہوں، انسانی حقوق کے مطابق ہر کوئی ان کی بات تب تک کرتا ہے جب تک ان سے تھک نہ جائے، لیکن ایک وقت آئے گا جب ایسی کوئی چیز نہ ہوگی، اور بادشاہ آ کر اپنی مرضی اس کی کرے مرضی۔ گا۔ ایسا کیوں ہوگا؟ کیونکہ انسانی حقوق کی فکر مندی سے جرم اور خوف زیادہ پھیل جائے گا، اور لوگ اس سے تھک جائیں گے۔ اور ایک سیاسی نمائندے نے یہ کہا ہے کہ شاید انگلینڈ کے وزیر اعظم نے یہ کہا ہے کہ یہ آزادی سے بڑا تحفہ ہے، اور اگر تحفہ نہ ہو تو آزادی کا کیا فائدہ؟ سو ممکن ہے کہ لوگ تحفے کو آزادی پر زیادہ ترجیح دیں، اور کلیسیا کے آسمان پر جانے کے بعد شریر آئے گا اور وہ اپنی مرضی سے کچھ لوگوں کو ہلاک کر دے گا اور کچھ کو زندہ رکھے گا، اور جو اپنے ماتھے پر اس کی مہر نہ لگائیں گے اور اس کے سامنے نہ جھکیں گے وہ ان کو قتل کر دے گا، اور دیندار لوگ شریر کے سامنے جھکنے سے انکار کریں گے، اور اس کے نتیجے میں وہ سب لوگ مارے جائیں گے یا پھر بے گھر ہو جائیں گے اور بھوکے اور پیاسے رہیں گے، اور ان کے برے حالات ہوں گے۔ نبوت کے مطابق اس زبور میں اس شریر کا ذکر ہے، مستقبل میں آنے والا گناہ کا شخص۔ لیکن میں اس کے متعلق ایک سادہ بات کہتا ہوں، شریر شخص جو خدا کا اقرار نہ کرے اور وہ خود کو خدا مانے۔ یہاں تیسری اور چوتھی آیت میں اسی کا بیان ہے، کیونکہ شریر اپنی نفسانی خواہش پر فخر کرتا ہے اور لالچی خدا ان کو ترک کرتا بلکہ اس کی اہانت کرتا ہے۔ شریر اپنے تکبر میں کہتا ہے کہ وہ باز پرس نہیں کرے گا، اس کا خیال سراسر یہی ہے۔ بھائی یوسف، کیا یہ دنیا میں بے دینی کے پھیلانے کی ایک وجہ ہے؟ اور کیا بے دینی کی جڑ زبور میں ہے؟ بالکل، یقیناً یہ سوچ کہ خدا نہیں ہے۔ سوال ہے کہ یہ بات کس کے لیے تسلی کا باعث ہے؟ وہ اپنی مرضی سے زندگی گزارنا اور گناہ کرنا چاہتے ہیں، اور زبور 14 میں یہ واضح طور پر لکھا ہے، احمق نے اپنے دل میں کہا کہ کوئی خدا نہیں، اور اس کے بعد وہ بگڑ گئے اور انہوں نے نفرت انگیز کام کیے ہیں۔ یعنی جو چاہتا ہے کہ وہ گناہ میں زندگی گزارے اور اس کی عدالت نہ ہو، تو اس کو چاہیے کہ وہ خود کو راضی کرے کہ کوئی خدا نہیں، اور جب وہ بات کو مان لے کہ کوئی خدا نہیں ہے تو وہ اپنی مرضی کرے، گناہ کرے، چوری کرے، جیسے بھی رہے۔ خدا موجود نہیں ہے تو وہ کچھ نہیں کرے گا، لیکن اگر وہ مانے کہ خدا ہے تو اسے اس کے سامنے جھکنا پڑے گا۔ صحیح۔
اس نے بہت سی بری باتیں جو شریر میں اور گناہ کے شخص میں موجود ہوتی ہیں، ہر دور میں ایسا ہی ہے۔ لیکن میں آپ کی رائے چاہوں گا کہ آخری آیات میں خدا کے لیے کیا لکھا ہے۔ 14ویں آیت سے تو نے دیکھ لیا کیونکہ تو شرارت اور بغض دیکھتا ہے تاکہ اپنے ہاتھ سے بدلہ دے، بے کس اپنے آپ کو تیرے سپرد کرتا ہے، تو ہی یتیم کا مددگار رہا ہے۔ آپ کے خیال میں خدا بے کس کے ساتھ کیسا سلوک کرتا ہے؟ وہ بے کسوں اور غریبوں کا خدا ہے، اور جب مسیح مجسم ہوا تو متی کے 5ویں باب میں اس نے کہا کہ مبارک ہے وہ جو دل کے غریب ہیں، اور پہلی بار کلام سنایا تو لوکا 4 میں یہ لکھا ہے کہ خداوند کا روح مجھ پر ہے، اس لیے کہ اس نے مجھے غریبوں کو خوشخبری دینے کے لیے مسا کیا ہے، اور مسیح اس لیے آیا کہ غریبوں اور بے کسوں کی مدد کرے۔ اور میں کہوں گا کہ اس زبور میں مسیح کو کم سے کم 7 مرتبہ غریب کہا گیا۔ 17ویں آیت میں لکھا ہے، اے خداوند تو نے حلیم کا مدعا سن لیا ہے، فریاد نہیں صرف مدعا، کیونکہ عاجز وہ ہے جو خداوند سے محبت رکھتا ہے اور اس کے سامنے جھکتا ہے۔ وہ نیند میں بھی کسی چیز کی خواہش کرے تو خداوند اس کا مدعا سنتا ہے۔ اے خداوند تو نے حلیم کا مدعا سن لیا ہے، تو ان کے دل کو تیار کرے گا، تو کان لگا کر سنے گا کہ یتیموں اور مظلوموں کا انصاف کرے، یعنی کہ خدا کو بے کس کی فکر رہتی ہے۔ اور میری خواہش ہے کہ خداوند یسوع مسیح ہمیں کبھی اس برکت سے محروم نہ کرے۔ وہ ہم پر نگاہ کرتا ہے، لکھا ہے، لیکن میں اس شخص پر نگاہ کروں گا، اسی پر جو غریب اور شکستہ دل ہے، جو میرے کلام سے کانپ جاتا ہے۔ زبور کے اختتام پہ لکھا ہے، تاکہ انسان جو خاک سے ہے پھر نہ ڈرائے۔ اس سے ہماری حوصلہ افزائی کیسے ہوتی ہے؟ جو خدا سے ڈرتا ہے، میں کہوں گا وہ کسی سے نہیں ڈرتا۔ اور پہلے پطرس کے 3 باب میں اس نے یسایہ 8 کا ایک واضح حوالہ دیا ہے، نہ ان کے ڈر سے ڈرو، نہ گھبراؤ، تم رب الفاظ ہی کو مقدس جانو اور اسی کے ڈر سے ڈرو اور اسی سے خائف رہو۔ جب ہمیں خداوند کا خوف ہو تو ہمیں کسی ظلم کا خوف نہیں ہوگا، کیونکہ خداوند ہمارے ساتھ ہے۔ شکریہ بھائی یوسف، خداوند آپ کو برکت دے۔ آئیے مہمانوں سے ان کی رائے جانتے ہیں۔ آج کے پروگرام میں آپ نے کیا سیکھا؟ اگر آپ ہر حال میں خداوند پر بھروسہ کریں تو آپ بابرکت ہیں، کیونکہ وہی ہماری بہترین پناہ ہے۔ وہ اپنے لوگوں کو کبھی اکیلا نہیں چھوڑتا۔ صحیح۔ مشکل حالات میں بہت مرتبہ یوں محسوس ہوتا ہے کہ خداوند خاموش ہے اور ہمارے ساتھ موجود نہیں، پر وہ ہماری منتیں سنتا ہے، وہ صداقت سے انصاف کرتا ہے۔ صحیح۔ جی۔ 9ویں آیت ہے، خداوند مظلوموں کے لیے اونچا برج ہوگا۔ ایک اور آیت ہے، اے خدا تو شکستہ اور خستہ دل کو حقیر نہ جانے گا۔ کاش کہ یہی ہمارا نعرہ ہو۔ شکریہ، خداوند آپ سب کو برکت دے۔ بھائی یوسف آپ کا بھی خدا آپ کو شکریہ۔ برکت اگلے دے۔ پروگرام میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ تیرا کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ، چاہے کچھ بھی ہو۔ تیری مان دیے ہے زندہ، سونے سے بھی قیمتی، میرا دل یہ دے گواہی ہے، یہ کتاب عظیم نازل کرے اپنا کلام، شکستہ دلوں کو سکون ملے، تاریکی دور ہو میری راہیں روشن کر، دل اپنا کلام کثرت سے اے خدا بدل دے، رہائی دے کثرت سے پھل ملاؤ۔ کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ، چاہے کچھ بھی ہو۔